आदाब नाजरीन, पेशकश यूट्यूब चैनल पर मैं फैज़ानुल हक आपका इस्तकबाल करता हूँ। आज की वीडियो में मैं मिर्ज़ा गालिब की पहली गज़ल का चौथा शेर लेकर हाजिर हुआ हूँ। तशरीह कलाम गालिब के सिलसिले में इससे कबल मैंने 4 वीडियोज़ रिकॉर्ड की हैं और ये उसी सिलसिले की कड़ी है। आज की वीडियो में जिस शेर को हम समझने की कोशिश करेंगे वो कुछ इस तरीके से है। आगही दामे शनीदन जिस कदर चाहे बिछाए, मुद्दआ अनका है अपने आलमे तकरीर का। मिर्ज़ा गालिब के ताल्लुक से ये बात कही जाती है कि वो एक मुश्किल पसंद शायर थे। गालिब को इस बात पर फख्र का एहसास होता था और बजा तौर पर उन्होंने इसका इजहार भी किया है, यानी वो खुद इस बात को तस्लीम करते थे कि हाँ, मैं एक मुश्किल पसंद शायर हूँ और मैं जो बात कहना चाहता हूँ या कहता हूँ जल्दी से लोग उसे नहीं समझ सकते। ये शेर उसी मफहूम के हवाले से उनके ख्याल को जाहिर करता है। आगही फारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मस्दर है आगाहीदन। आगाहीदन मस्दर से आगाही का लफ्ज़ बनता है आगाही, और ये आगाही का मुखफ़फ़ आगही। अगला लफ्ज़ दाम। दाम का मतलब जाल। शनीदन का मतलब होता है सुनना। शनीदन का मतलब सुनना। अब दामे शनीदन यानी सुनने का जाल या समाअत का जाल, जिस कदर चाहे बिछाए। मुद्दआ, अगला लफ्ज़ मुद्दआ। मुद्दआ कहते हैं वो बात जिसका दावा किया जाए, यानी इसका मफहूम क्या हुआ? मकसद, मतलूब, जो इंसान कहना चाहता है, मुद्दा। अनका एक परिंदा है। इस परिंदे के हवाले से कहा जाता है कि जिसका नाम तो बिल्कुल साबित है लेकिन वजूद पूरी तरीके से मादूम है, खत्म है, गायब है। आलम दुनिया, कैफियत हालत, और तकरीर ये तहरीर का अपोजिट है। लफ्ज़ तहरीर हम आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं लिखाई के ताल्लुक से, यानी कुछ भी अगर हम लिखते हैं तो एक तरीके से उसे हम ज़ब्त तहरीर में लाते हैं या उसे नकल करते हैं। तकरीर जब हम करते हैं तो यहाँ पर ज़बान का इस्तेमाल होता है, यानी ओरल अगर हम कम्युनिकेशन करते हैं तो उसे तकरीर कहते हैं। कोई लफ्ज़ अगर हम किसी भी स्क्रिप्ट में लिख रहे हैं तो वो क्या है? तहरीर है। आलमे तकरीर का मतलब हुआ यानी बात करने या कहने की कैफियत। कौले महाल जो गालिब को बहुत पसंद है, यानी जो नॉन लिविंग चीजें हैं उनके जरिए से अपनी बात कहलाना। आगही जिसे हम वाकफियत या इल्म के माने में, अक्ल के माने में इस्तेमाल करते हैं। इल्म और अक्ल अपने आप में कोई वजूद नहीं रखती, ये एक खास कैफियत है जो हमारे जहन में पैदा होती है, लेकिन ये कैफियत भी कोई अमल करती है, कोई काम करती है। इस शेर में देखिए पूरा अमल इसी आगही ने अंजाम दिया है। आगही कर क्या रही है, यानी इसको हम अक्ल के माने में लेंगे। अक्ल या समझ, फहम। आगही दामे शनीदन यानी सुनने, समात करने, अख्ज़ करने, उसे अपने अंदर जज्ब करने की कोशिश में जाल फैला रही है। आगही अपने आप में खुद ही बहुत मुश्किल से हाथ आने वाली सिफत है। अब अगर ये सिफत हासिल हो भी जाए, उसके बावजूद वो सिफत कोशिश कर रही है कि किसी चीज को समझा जाए या अपनी समाअत में उतारा जाए। वो बात है क्या और उसका रिजल्ट क्या आता है? मुद्दआ अनका है अपने आलमे तकरीर का। ये शेर का मुतकल्लिम यानी जो शायर है, जो कैरेक्टर मौजूद है, वो कह रहा है इतनी तमाम कोशिशों के बावजूद मेरी बात, मुद्दा, मेरा मकसद या जो मैं कहना चाहता हूं वो अनका है। आलमे तकरीर यानी अपने ख्याल या अपने सुखन का जो मकसद है, अपने बात करने का जो मकसद है वो क्या है? अनका है। अब अनका क्यों कहा? अनका के बारे में कहा जाता है कि ये ऐसा परिंदा है जिसको आज तक किसी ने नहीं देखा।
اسی طریقے سے آپ غالب کے یا شاعر کے خیال کو سمجھیے کہ وہ مقصد یا وہ خیال موجود تو ہے لیکن وہ جلدی سے کسی کی گرفت میں آنے والا نہیں ہے، ہر کس و ناکس اسے سمجھ نہیں سکتا ہے۔ یہ مرزا غالب کی تعلی کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ اس شعر کے اندر مستعمل آپ مختلف الفاظ پر غور کیجئے تو دیکھیے کس طریقے سے رعایت لفظی کا خیال رکھا گیا ہے۔ مثال کے طور پر لفظ دام، دام کے معنی جال، پھر بچھانا، اب جال بچھایا جاتا ہے اسی مناسبت سے بچھائے کا لفظ بھی ہے۔ عنقا پرندہ ہے، چونکہ جال، پرندہ، شکاری، صیاد، ان کا گہرا رشتہ ہوتا ہے، اس لیے عنقا کو بھی ہم اسی میں شامل کریں گے۔ عالم تقریر، اب عالم پرندہ کوئی بھی ہوتا ہے، کسی فضا میں، کسی ماحول میں ظاہر سی بات ہے پرواز کرتا ہے، اسی لیے عالم تقریر، کیونکہ یہ پرندہ جس عالم میں اڑ رہا ہے وہ تقریر کا عالم ہے، اسی لیے عالم کا لفظ بھی عنقا کی مناسبت سے ہی استعمال کیا گیا ہے۔ اب آپ غور کیجئے انہی الفاظ یعنی شکار، شکاری اور جال، ان تین بنیادی الفاظ یا ان کے تلازموں کو ذہن میں رکھتے ہوئے غالب نے کتنے اہم مضمون کو اس شعر میں پیش کیا ہے۔ یہاں پر ایک لفظ اور ہے جو ظاہر سی بات ہے شعر میں نظر نہیں آ رہا ہے لیکن وہ موجود ہے، اور وہ کیا ہے؟ صیاد کا۔ اب یہ صیاد کون ہے؟ جو جال بچھاتا ہے وہ صیاد ہوتا ہے، تو یہاں پر جال بچھانے کا جو دام شنیدن ہے یعنی سماعت کا جال بچھانے کا کام آگہی کر رہی ہے، اسی لیے آگہی کیا ہے؟ صیاد ہے۔ اب اس شعر کو آپ اس طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک شکاری ہے جو شکار کرنے کے لیے، کسی پرندے کو شکار کرنے کے لیے جال بچھا رہا ہے، یہ ایک عام سی بات ہوئی۔ اس کے پس پردہ جو خیال غالب نے پیش کیا ہے وہ یہ ہے کہ آگہی یعنی عقل، دانش، سمجھ، فہم، یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے خیال کو سمجھ سکیں، ہماری بات کو سمجھ سکیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے خیال کی چڑیا ایسی معدوم شے ہے، ایسی ناقید شے ہے جس کا سراغ لگا پانا بہت مشکل ہے۔ لہٰذا جس طریقے سے عنقا کے لیے اگر کوئی شکاری جال بچھائے تو اسے کبھی قید نہیں کر سکتا، اسی طریقے سے ہمارے خیال کے لیے بھی لاکھ کوششیں کیوں نہ کی جائیں، پوری طریقے سے ان کا سمجھنا مشکل ہے، دشوار ہے۔ اس موضوع سے متعلق دیوان غالب میں اور بھی اشعار مل جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر غالب کی مشہور غزل ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، اسی غزل میں ایک شعر ہے، بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، تو وہاں پر بھی غالب نے کیا کہا ہے؟ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، اور جنوں میں بک رہا ہے۔ تو اب غالب یہ نہیں چاہتا ہے کہ ہاں بہت جلدی یا آسانی سے آپ اس کی بات کو سمجھ جائیں، گنجینہ معنی کا طلسم اس کو سمجھیے جو لفظ کی غالب میرے اشعار میں آوے۔ غالب کو خود یہ دعویٰ ہے کہ جو لفظ وہ استعمال کر رہا ہے پرت در پرت اس کے اندر معنی پوشیدہ ہے، اس لیے وہ مشکل پسند شاعر بھی ہے لیکن بہت ہی بلند فکر رکھنے والا اور گہری فکر رکھنے والا شاعر بھی ہے۔ گرچہ غالب نے اس کے اندر تعلی پیش کی ہے یعنی اپنے تئیں بڑائی بیان کی ہے، لیکن غالب کا یہ دعویٰ بہت حد تک درست بھی ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے شعر کے ساتھ اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔